अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपने रोजमर्रा के कामों में मसरूफ व मगन होंगे। आए अपने आज के इस प्यारे से व्लॉग का करते हैं आगाज। तो मेरे साथ रहिएगा। अभी मैं मौजूद हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं, अपने मकतब में। और आज एक मजेदार सी आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाला हूँ मैं। आज बच्चों ने मुझे कहा है कि जी आज आप कुछ हमें बनाकर खिलाएं। तो मैंने कहा ठीक है, आज अपनी मर्जी से आपको कुछ बना के खिलाता हूँ। ये मुझे भी नहीं पता कि मैंने आज क्या बनाना है। आगे ब्लॉग में आप देखेंगे तो आपको भी पता चल जाएगा, थंबनेल से भी आपको अंदाजा हो जाएगा कि आज मैंने क्या बनाना है। तो दूसरी बात ये है कि पता नहीं अब क्या बनाना है, लेकिन बच्चे असल में अक्सर ऐसा मुझे कहते रहते हैं कि आप कुछ ऐसा बनाएं कि हमें मजा आ जाए खाते हुए। और जब भी मैं कुकिंग करता हूं तो बच्चों को बहुत पसंद आती है। इसी वजह से बच्चे अक्सर मुझसे ये रिक्वेस्ट करते रहते हैं। यानी हफ्ते में, महीने में एक दो दफा कुकिंग मैं जरूर करता हूँ बच्चों की खातिर। तो बच्चों की फरमाइशें होती हैं, जाहिर सी बात है, वालिदैन का तो काम है उनको पूरा करना। तो अभी चलते हैं बाजार, और बाजार से लेके आते हैं कुछ चीजें, और बच्चों के लिए बनाते हैं आज कोई मजेदार सी रेसिपी। चलें जी, चलते हैं बाजार। तो बाजार जाने से पहले जाहिर सी बात है, शॉप बंद करनी पड़ेगी। तो मैं उठाता हूँ चाबी। लाइट ऑन ही रहने देते हैं, और ये सिर्फ ये वाला दरवाज़ा है, इसको लॉक कर देते हैं। चप्पल पहनते हैं। बाइक पे नहीं जाते, पैदल ही जाएंगे, क्योंकि बाजार इतना दूर नहीं है, करीब ही है। तो बस फटाफट जाते हैं, पैदल ही जाते हैं, और अपनी चीज़ें वगैरह लेके आते हैं वापस। लॉक हो जा, दरवाज़ा हो गया है लॉक। और अभी हम जा रहे हैं बाजार। ये बाइक मेरी खड़ी है। जी व्यूअर्स, तो ये मेरे उस्ताद मुहतरम अभी कर रहे हैं जी कटिंग। ये उस्ताद है मेरे जी, बड़े प्यारे उस्ताद हैं। ये शीशे में आप देख सकते हैं इनको। यहाँ से तो कहते हैं, नाराज होते हैं, कहते हैं मेरी वीडियो ना बनाया आप। तो शीशे में तो मना नहीं कर सकते ना, कि ओरिजिनल तस्वीर तो मैं नहीं ले रहा, मैं तो शीशे से वीडियो बना रहा हूँ इनकी। ऐसी बात है उस्ताद जी, ऊंचा बोलो ना जरा। हाँ बिल्कुल। तो अभी इस बच्चे की कर रहे हैं जी उस्ताद कटिंग। चलते चलते मैंने इनके पास ब्रेक लगा ली थी, और ब्रेक लगाने के साथ ही थोड़ी गपशप की हमने। फिर मुझे ख्याल आया कि जी उस्ताद को भी आज अपने व्लॉग में लेते हैं। अक्सर आप मेरी वीडियो देखते तो होंगे। आज उस्ताद को मैंने कहा जी आप कटिंग करें और मैं खुद आपकी वीडियो बनाऊंगा। और दिनों तो कोई और बनाता है मेरी वीडियो, आज मैंने कहा मैं खुद बनाता हूँ जी। उस्ताद जी कितना अर्सा हो गया आपको ये काम करते हुए? 12 साल हो गए हैं। उम्र कितनी है आपकी? ऊंचा बोलो ना, मुंह में क्या है, चने डाले हुए हैं क्या? ये देखिए, मुस्कुराने का स्टाइल देखें जी इसके, मुस्कुरा रहे हैं, देखें। इसीलिए कहते हैं मेरी वीडियो ना, बच्चे के बाल खराब हो जाएंगे। सॉरी जी, मुझे कॉल आ गई थी और मैंने जरा कॉल अटेंड कर ली, जब तक उस्ताद ने काम को खींच के रखा हुआ है। देखें आप 120 की स्पीड से काम कर रहे हैं, और अभी मैं जा रहा हूँ जी वापस। बहुत बहुत शुक्रिया उस्ताद जी, आपने टाइम दिया मुझे, आपकी नवाजिश है। थोड़ा सा मुस्कुरा दो देना। हाँ हाँ, क्या मुस्कुराते हैं, यकीन माने आप। चस आ गई। तो आपकी वीडियो लगा दूंगा आज के ब्लॉग में, इजाजत है? मुंह से बोल के बताओ ना। वाह जी वाह, वाह जी वाह, जिंदाबाद। तो आज के व्लॉग में जी उस्ताद की वीडियो भी लगाते हैं इंशाल्लाह, और अभी चलते हैं अपने काम की तरफ। जिस काम के लिए निकले हैं वो काम करते हैं इंशाल्लाह जाके। ये है मेन चौक, सरदार चौक, ये आप देख सकते हैं सरदार चौक। रश चेक करें जी बाजार में, ये सिचुएशन है आप बाजार की। बाजार का साथ साथ आपको विजिट भी करा रहा हूँ, और बाजार के ये नज़ारे भी आप देखें, साथ में अपना काम भी करता हूँ। और फटाफट, चूँकि आज मैंने सारे काम करने हैं। बच्चों को आपको पता ही है कि बच्चे जिस काम का बोल दें तो फिर उनके पास सब्र वाला जो पैमाना है वो नहीं होता। तो फटाफट मैंने सारे काम निपटाने हैं, और जल्द अज जल्द पहुंचना है घर। तो आज का जो व्लॉग है ये मैं मुख्तसर सा बनाऊंगा, ज़्यादा कोशिश करूंगा कि लंबा ना हो। तो मज़ीद जो रेसिपी होगी वो मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम किसी व्लॉग में आपको सारी रेसिपी बताऊंगा।
تو الحمدللہ جی ویورز میں ابھی گھر پہنچ گیا ہوں، اور پیاز یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے براؤن ہونے کے لیے چولہے پہ رکھ دیا ہے، اور ساتھ ساتھ میں کاٹ رہا ہوں جی ابھی آلو۔ آلو کاٹنے کے بعد جب تک یہ پیاز بھی براؤن ہو جائے گا، اور پھر اس کے بعد جو تھوڑی بہت چیزیں ہیں وہ ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، لیکن مکمل بلاگ اس کا دوبارہ آپ کو ضرور بنا کے انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گا۔ فی الحال ٹائم کم تھا تو میں نے شارٹ کٹ بلاگ بنایا ہے، آج مکمل بلاگ نہیں بنا سکا ہوں، اس کے لیے آپ سب سے معذرت خواہ ہوں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہلکا براؤن ہو چکا ہے جی ہمارا پیاز۔ جیسے ہی اچھے طریقے سے یہ براؤن ہو جاتا ہے، پھر اس میں ہم ایڈ کریں گے ٹماٹر، اور یہ میرے سامنے ابھی پیاز براؤن ہو رہا ہے۔ یہ ہے میرے پاس ٹماٹر کٹے ہوئے، اور یہ ہے کٹے ہوئے آلو، اور یہ ہے جی میرے پاس چکن۔ تو ابھی اتنا زیادہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے کہ میں تفصیل سے آپ کو ساری چیزیں بتاؤں، کیونکہ بہت ایمرجنسی میں ابھی یہ ولاگ بنا رہا ہوں۔ یقین مانے بچوں نے بہت سر کھا لیا ہے میرا۔ یہ الحمدللہ جی میرے جو پیاز ہے وہ براؤن ہو گیا ہے، اور اس میں ابھی ایڈ کرتا ہوں جی ٹماٹر، اور یہ ٹماٹر ایڈ کرنے کے بعد اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ پتہ نہیں یہ کچے ٹماٹر ہیں بازار میں، ایک تو آج کل وہ کچے ٹماٹر ہی چلے ہوئے ہیں، اچھے پکے ہوئے ٹماٹر تو بازار میں ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتے۔ تو آپ کے علاقوں میں شاید کہ ٹماٹر اچھے پکے ہوئے ملیں، لیکن ہمارے اس حساب سے ٹماٹر جو ہیں آج کل کچے ہی ہیں۔ پتہ نہیں ابھی نئے سیزن کے ٹماٹر آئے نہیں ہیں، یا سٹور میں ٹماٹر موجود نہیں ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اتنے اچھے سے پکے ہوئے نہیں ہیں، بس گزارے لائق ہیں۔ بہرحال کیا کریں، مجبوری ہے، کام تو چلانا تھا۔ اور یہ الحمدللہ جی ہماری جو ڈش ہے، ہماری ریسیپی آپ کے سامنے ہے۔ قورمہ میں نے بنایا ہے، اور جب اس کو پلیٹ میں ڈالیں گے تو تب آپ اس پہ ریویو ضرور دیجیے گا اپنا بھی، کہ یہ جس طرح شادی بیاہ اور دیگر تقریبات میں کبھی قورمہ آپ نے کھایا ہوگا تو وہ آپ کو بالکل ایسا ہی لگ رہا ہوگا۔ تو آج کی میری ریسیپی یہی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی۔ ایک دفعہ پھر آپ کو دکھا رہا ہوں، میرے منہ میں تو ساتھ ساتھ پانی بھی آ رہا ہے، کیونکہ بچوں سے زیادہ تو مجھے جلدی ہو رہی ہے ابھی کہ میں سب سے پہلے ٹیسٹ کروں، لیکن بچے تو بچے ہی ہیں، وہ اتنا صبر کہاں کرتے ہیں، صرف آنکھ جھپکنے کی دیر ہے، وہ تو سٹارٹ ہو جائیں گے۔ تو بچوں سے بھی ریویو لیتے ہیں، اور اپنے آپ سے بھی ریویو لیتا ہوں، کیونکہ آپ لوگ تو بہت دور ہو۔ تو الحمدللہ جی ہمارا دسترخوان لگ چکا ہے، بچوں نے آغاز بھی کر لیا ہے، اور میں بھی سب سے پہلے ایک بائٹ لیتا ہوں اور ذرا ٹیسٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ یہ ہے جی اچار گھر کا بنا ہوا، اور یہ ساتھ رائتا، اور یہ ہمارا سالن۔ تو بسم اللہ وعلی برکت اللہ۔ الحمدللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت ہی مزے کا بنا ہے جی ہمارا آج کا جو سالن ہے، بہت بہت مزے کا بنا ہے۔ میں تو ظاہر سی بات ہے خود بنایا ہے، تو اس لیے میں تعریف خود کی کر رہا ہوں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، کیونکہ بچوں کے بھی جو ریمارکس ہیں وہ بھی لیتے ہیں آج بچوں سے۔ ماشاءاللہ بچوں کو بھی پسند آ گیا ہے، شکر الحمدللہ، بس میری محنت رنگ لائی۔ اسی کے ساتھ ویورز آج کے ولاگ کو کرتے ہیں یہیں پہ اینڈ۔ امید کرتا ہوں کہ میرا آج کا ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ اگر میرا آج کا ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں کل ایک پیارے سے ولاگ کے ساتھ، کل تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔